अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करता हूं कि आप सब खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, मैं आपको अपने चैनल नॉलेज कन्वे में खुशामदीद कहता हूं। दोस्तों, आज की जो वीडियो है वो फेसबुक के बारे में है, उसकी अमेजिंग और इम्पॉर्टेंट सेटिंग्स के बारे में है, जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि कैसे फेसबुक यूज़र्स उस सेटिंग्स को इस्तेमाल करके फ़ायदा उठा सकते हैं। तो वीडियो को पूरा देखना है, मिस नहीं करना किसी भी स्टेप्स को। तो चलें शुरू करते हैं। तो अगर आप चाह रहे हैं कि आपकी फ्रेंड लिस्ट जो है वो आपके अलावा और कोई ना देखे, तो उसको आप हाइड कर सकते हैं। अक्सर ये होता है कि आप किसी की भी जाके फ्रेंड लिस्ट देख सकते हैं कि उसके कौन कौन से फ्रेंड्स हैं। तो अगर आप छुपाना चाह रहे हैं तो उसके लिए आपको ये 3 लाइनें जो हैं राइट साइड पर, इस पर आपने क्लिक करना है और नीचे आ जाना है आपने सेटिंग्स में। ये मैं सेटिंग्स में आ गया हूँ। इसके बाद आपने नीचे इसमें आ जाना है प्राइवेसी में, प्राइवेसी सेटिंग्स में। प्राइवेसी सेटिंग्स में आने के बाद आप नीचे आ जाएं। इसमें ऑप्शन आ रही है हु कैन सेंड यू फ्रेंड रिक्वेस्ट। इसके ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ। तो अगर तो आप एवरीवन पे क्लिक कर देंगे तो हर कोई आपको फ्रेंड रिक्वेस्ट भेज सकता है, और अगर आप फ्रेंड्स ऑफ फ्रेंड पे करेंगे तो सिर्फ फ्रेंड्स ही आपको या उनके दोस्त आपको जो है वो फ्रेंड रिक्वेस्ट भेजेंगे। नीचे ऑप्शन आ रही है हु कैन सी योर फ्रेंड लिस्ट। इसके ऊपर मैं क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पर ऑप्शन जो है ना, आपने ओनली मी पे क्लिक करना है। मैंने ऑलरेडी किया हुआ है, तो सिर्फ आप ही जो है ना लिस्ट देख सकते हैं, फ्रेंड जो भी हैं आपके। अगर आप पब्लिक कर देंगे तो हर कोई देख सकेगा, फ्रेंड्स कर देंगे तो फिर फ्रेंड्स भी देख सकेंगे। तो ये ओनली मी पे आपने क्लिक करना है। आप पता चलाना चाह रहे हैं कि आपके दोस्त आपसे कितनी दूर हैं और कितने फासले पर हैं, तो आप ये ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं नियर बाय फ्रेंड्स की। तो उसके लिए आपने करना क्या होगा, 3 जो ये लाइनें हैं राइट साइड पर, इन पर आपने क्लिक करना है और ये ऑप्शन आ रही है नियर बाय फ्रेंड्स, इस पर आपने क्लिक कर देना है और फिर गेट स्टार्टेड पर आपने क्लिक करना है और ये इसको आपने टर्न ऑन कर देना है। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो ये आपके दोस्त जो हैं वो नीचे ये बता रहा है फेसबुक के कितने फासले पर हैं आपसे। जैसे ये मोहम्मद इमरान है, ये 300 किलोमीटर है। तो जैसे ये करीब आएंगे हमारे इनमें से कोई भी दोस्त, तो ये नोटिफिकेशन से भी हमें बताएंगे कि आपका दोस्त जो है ये आपके करीब आ गया है, आपके पास से गुजर रहा है। तो ये ऑप्शन आप इसको ऐसे इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आप फेसबुक पर कोई भी पोस्ट और वीडियो सेव कर सकते हैं बाद में देखने के लिए। अगर आपके पास टाइम नहीं है तो आप इस ऑप्शन को यूज़ करके आप उस वीडियो को सेव कर सकते हैं बाद में मुस्तकबिल में देखने के लिए। उसके लिए आपने करना क्या होगा, जैसे ये देखें ये वीडियो है, इसके ऊपर ये 3 डॉट हैं राइट साइड पर, इसके ऊपर आपने क्लिक करना है और सेव वीडियो की ऑप्शन जो है यहाँ से नंबर 1 पर, इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है फॉर लेटर। ये सेव हो चुकी है वीडियो। अब आप इसको मुस्तकबिल में भी देख सकते हैं जब चाहें। तो उसके लिए आपने करना क्या होगा, ये 3 लाइनें जो हैं ऊपर राइट साइड पर, इस पर क्लिक करना है आपने और यहाँ पर एक सेव्ड की ऑप्शन आ रही है, यहाँ पर आपने क्लिक कर देना है। ये देखें सबसे ऊपर जिसको मैंने सेव किया था, ये ऊपर वीडियो पड़ी हुई है। इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूँ तो ये वीडियो चल पड़ी है। तो इस तरह ये आप ऑप्शन यूज़ कर सकते हैं। तो एक और सेटिंग है टैगिंग के हवाले से। आपके दोस्त जो हैं वो अपनी पोस्ट में आपको टैग कर देते हैं, तो वो पोस्ट जो है वो आपकी टाइमलाइन पे शो हो रही होती है। तो दूसरे फ्रेंड जब आपकी टाइमलाइन चेक करते हैं तो वो उसमें पता नहीं चलता कि आपकी पोस्ट कौन सी है और टैगिंग वाली पोस्ट कौन सी है जो आपके दोस्तों ने टैग किया हुआ है आपको। तो इसको आप हाइड करना चाहें तो उसके लिए को तरीका बताऊंगा कैसे आपने टैग शुदा पोस्ट को हाइड करना है, जो सिर्फ आप ही देख सकेंगे, आपके फ्रेंड नहीं देख सकेंगे। उसके लिए आपने ये राइट साइड में जो 3 लाइनें हैं इस पर क्लिक कर देना है और नीचे आ जाना है। यहाँ पर आप सेटिंग्स में आ जाना है आपने। ये सेटिंग्स में मैं आ गया हूँ और इसके बाद नीचे आप आ जाएं। इसमें ये टाइमलाइन एंड टैगिंग की ऑप्शन है, इस पर आपने क्लिक कर देना है और यहाँ पर टैगिंग के अंदर देखें इसमें आ रहा है हु कैन सी पोस्ट दैट यू आर टैग इन ऑन योर टाइमलाइन। इस पर क्लिक कर देना आपने और यहाँ पर आपने
اونلی می کی آپشن جو ہے اس پہ آپ نے کلک کر دینا ہے. تو پوسٹ جو ہیں جو آپ ہی کو صرف شو ہوں گی جو بھی ٹیگ شدہ ہیں. بتا رہے ہیں کہ آپ کو فیس بک پر کوئی بھی سرچ نہ کر سکے. آپ نے جو ای میل آئی ڈی دیا ہوا ہے اور آپ نے جو فون نمبر دیا ہوا ہے اس کو لکھ کر کوئی بھی آپ کا فیس بک آئی ڈی سرچ نہ کر سکے. تو آپ نے یہ آپشن استعمال کرنی ہے. اس کے لیے 3 لائنیں جو ہیں اس پر آپ نے کلک کرنا ہے رائٹ سائڈ پر اور نیچے سیٹنگز میں آ جانا ہے. سیٹنگز میں آنے کے بعد اس کے بعد پرائیویسی سیٹنگز کی آپشن ہے, یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے اور نیچے آ جانا ہے. آپ نے نیچے یہ آپشن آ رہی ہے ہو کین لک یو اپ یوزنگ دا ای میل ایڈریس یو پرووائڈیڈ, اس پر میں کلک کر رہا ہوں اور یہاں پر آپ نے جو ہے وہ فرینڈس پہ اوپر کلک کر دینا ہے. اگر آپ ایوری ون کر دیں گے تو پھر ہر کوئی آپ کا ای میل ایڈریس لکھ کر آپ کو سرچ کر لے گا. آپ نے صرف فرینڈس پر کلک کر دینا ہے. اس کے بعد ہو کین لک یو اپ یوزنگ دا فون نمبر, اس پر میں کلک کر رہا ہوں. اس پہ ہے فرینڈس آف فرینڈس اونلی می, تو آپ نے فرینڈس کے اوپر کلک کر لینا ہے اور اوکے کر دینا ہے. ٹھیک ہو گیا. تو اس طرح یہ سیٹنگ استعمال کر کے آپ اس کا فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ جاننا چاہ رہے ہیں کہ آپ کا فیس بک آئی ڈی کون کون سی ڈیوائس پر لاگ ان ہے. کئی دفعہ لاگ ان کر آپ لوگ بھول جاتے ہیں, تو اس کو چیک کرنے کے لیے کہ کہاں کہاں فیس بک آئی ڈی لاگ ان ہے تو یہ سیٹنگ آپ استعمال کر سکتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے جو 3 لائنیں ہیں رائٹ سائڈ پر اس پر کلک کرنا ہے اور نیچے سیٹنگز میں آ جانا ہے. سیٹنگز میں آنے کے بعد نیچے سیکیورٹی اینڈ لاگ ان کی آپشن ہے, یہاں پر آپ نے کلک کرنا ہے. یہاں پر یہ سیکنڈ آپشن آ رہی ہے ویئر یو آر لاگ ان اور سی آل پر آپ نے کلک کر دینا ہے. تو یہاں جہاں پر بھی آپ کا لاگ ان ہوگا فیس بک وہ تمام ڈیوائسز یہاں پر شو ہو جائیں گی. اور اگر آپ لاگ آؤٹ کرنا چاہ رہے ہیں آپ تو اس پر آپ کلک کریں گے لاگ آؤٹ آف آل سیشنز, تو یہ تمام ڈیوائسز سے لاگ آؤٹ ہو جائے گا فیس بک اکاؤنٹ. اگر آپ 1 بائی 1 بھی لاگ آؤٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو کوئی ڈیوائس ایسی محسوس ہوتی ہے جو آپ نے جہاں پہ لاگ ان نہیں کیا تو وہاں سے آپ اس کو لاگ آؤٹ کر سکتے ہیں. اس کے بعد چینج پاسورڈ ہے, یہاں پر نیچے والی آپشن ہے, یہاں پر آپ کلک کر کے آپ اپنا پاسورڈ جو ہے وہ چینج کر سکتے ہیں فیس بک کا. کرنٹ پاسورڈ دیں گے, پھر نیو پاسورڈ, ری ٹائپ نیو پاسورڈ اور سیو چینج, جس پر آپ کلک کریں گے تو آپ کا پاسورڈ جو ہے وہ فیس بک کا چینج ہو جائے گا. تو یہ دونوں آپشن یہاں سے آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. ایک اور سیٹنگ ہے نوٹیفیکیشن کے حوالے سے. آپ جانتے ہوں گے کہ فیس بک کی بہت سی نوٹیفیکیشن موبائل پر آتی ہیں, تو آپ اس کو ہینڈل کر سکتے ہیں, نوٹیفیکیشنز کو آف کر سکتے ہیں. تو میں آپ کو طریقہ بتاتا ہوں کہ آپ نے کیسے نوٹیفیکیشنز کو آف کرنا ہے. یا آپ جو آپ چاہ رہے ہیں نوٹیفیکیشن صرف وہی آپ کو ملیں گی, تو اس کے لیے آپ نے یہ 3 لائنیں جو ہیں رائٹ سائڈ پر ان پر کلک کرنا ہے اور سیٹنگز میں آ جانا ہے. یہ سیٹنگز میں آ چکا ہوں. اب آپ نیچے آ جائیں, اس میں آپشن ہے ایک اس میں نوٹیفیکیشنز کی, یہ نوٹیفیکیشن سیٹنگز ہے, اس پر آپ نے کلک کر دینا ہے. اب یہ آپ کہہ رہے ہیں کہ وٹ نوٹیفیکیشن یو ریسیو, کمنٹس, ٹیگ, ریمائنڈر, تو اس میں آپ جا کر 1 بائی 1 بھی اس کو آن آف کر سکتے ہیں. یہ جیسے ای میل پہ آئے گی, ایس ایم ایس آئے گا اور پش پہ آپ کو موبائل پر نوٹیفیکیشن آئے گی, تو آپ اس کو یہاں پہ 1 بائی 1 اس کو آف کر سکتے ہیں. اور آپ نیچے آ جائیں تو اس میں آپشن آ رہی ہے ویئر یو ریسیو نوٹیفیکیشنز, پش پہ ہے, تو یہاں پر آپ اس کو میوٹ بھی کر سکتے ہیں, اس کی وائبریشن بھی آف کر سکتے ہیں, فون ایل ای ڈی لائٹ آف کر سکتے ہیں, نوٹیفیکیشن ساؤنڈ آف کر سکتے ہیں. یہاں سے لاگ آؤٹ نوٹیفیکیشن ہے, جب آپ لاگ آؤٹ ہو جائیں اس کو آف کر سکتے ہیں کہ نوٹیفیکیشن نہ آئے. ای میل کے اوپر اگر آپ کلک کریں گے تو آپ کے ای میل آئی ڈی پہ جو بھی نوٹیفیکیشنز آتی ہیں, آپ کو ای میل آتی ہیں, یہ یہاں سے آپ اس کو آف کر سکتے ہیں. اگر آپ تمام کرنا چاہ رہے ہیں یہاں پہ 1 بائی 1 اس کو آف کر سکتے ہیں. آپ یہ دیکھیں, آپ کو پھر ای میل پر جو نوٹیفیکیشنز آتی ہیں وہ نہیں آئیں گی. نیچے آپشن ہے ایک ایس ایم ایس کی, تو یہاں پر آپ اپنا موبائل نمبر دیں گے تو آپ کو پھر ایس ایم ایس کے ذریعے نوٹیفیکیشن یہاں پر ملا کریں گے.
تو یہاں سے آپ نوٹیفیکیشنز کی آپشن جو ہے نا وہ ایڈجسٹ کر سکتے ہیں۔ دوستو ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک اور شیئر کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ تو ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر، گڈ بائے اینڈ اللہ حافظ۔